बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो। दोस्तों, 8 फरवरी 2024 का दिन पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख का शायद सबसे बड़ा दिन है, जब पाकिस्तान के 12 करोड़ वोटर जो है ना वो अपना वोट का इस्तेमाल करते हुए एक नई क़यादत को मुंतखब करेंगे, जिसमें इस्लामाबाद के तकरीबन 1 करोड़ वोटर हैं। इसके अलावा पंजाब के तकरीबन 7 करोड़ वोटर हैं, और इसके बाद केपी और बलूचिस्तान और सिंध के जो बाकी जो वोटर हैं वो मिल मिला के ये 12 करोड़ और 85 लाख और 85,660 के करीब जो है ना ये टोटल जो वोटर हैं, जो रजिस्टर्ड जो वोटर हैं, तो वो इस दिन जो है ना वो अपने वोट कास्ट करेंगे। अच्छा, इस दिन बड़ी गहमा गहमी होगी, बड़ा एक ह्यूज ये एक्टिविटी डे है। तो मैं पाकिस्तान के तमाम अफराद से स्पेशली ये रिक्वेस्ट करूँगा कि किसी भी बंदे ने अपना वोट ज़ाया नहीं करना, आपने घर में नहीं बैठना, आपने अपना वोट कास्ट करने के लिए हर कीमत पर बाहर निकलना है। लोगों में जो मायूसी है, जो खदशात हैं या जो अनसर्टेनिटी है, उसको तोड़ते हुए आपने बाहर निकलना है, और अमन से आराम से प्यार से आपने जो है ना अपने एक मुकर्ररा पोलिंग स्टेशन पे जाना है। अच्छा, पोलिंग स्टेशन का भी पता करने के लिए आपका अपना जो आईडी कार्ड का नंबर है उसको आपने 8300 पे आपने सेंड करना है, तो आपको पता चलेगा कि मेरा पोलिंग स्टेशन कौन सा है। यहाँ पर बहुत सारी जो है ना चेमगोइयाँ हैं कि जी 50,000 वोटर जो है ना इस हल्के से उठा के दूसरे हल्के में डाल दिए, यहाँ से उठा के इधर कर दिए। तो ये वाकई हुआ है और काफ़ी सारी जो है ना इसके बारे में रिपोर्ट्स हैं, लेकिन बेस्ट ये है कि आप 1-2 दिन पहले जो है ना वो इसको जो है ना वो टेक्स्ट करें, 8300 पे अपना आईडी कार्ड डालें और अपना आईडी कार्ड का नंबर करें, और आपको वो पता चल जाएगा। मैं रिक्वेस्ट करूँगा तमाम वोटर्स से, हक़ जो राय दही है उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। आप घर में ना बैठें ये समझ के जी कि मेरे वोट से क्या होगा। आपके वोट से ही सब कुछ होगा। ये आपका दिन है, आपका ही ये दिन है, और इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आपके अंदर जो एक दर्द है, जो गुस्सा है, जो गम है, या जो प्यार है पाकिस्तान के लिए, उसके इजहार का ये बेहतरीन एक दिन है, जब आप अपने रेलिवेंट जहाँ आपका जो सबसे प्यारा जो ख़ास जो उम्मीदवार है उसको जो है ना आप वोट करके जो है ना अपनी जो है ना वो प्यार का इजहार जो है ना उस वोटर या उस वोट के ज़रिए जो है ना उस उम्मीदवार को जो है ना वो करेंगे। अच्छा, इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि आप एक तो यह है कि आप हर बंदा जो है ना वो फैसिलिटेट करे अपने हलके में, अपनी गली में, अपने रिश्तेदारों में, अपने घर में। कोई भी बंदा किसी को कन्वेंस की ज़रूरत है तो आप उसको अपने साथ बिठा के मोटरसाइकिल पर आप पोलिंग स्टेशन में लेके जाएं। आप उसको अगर ये अवेलेबिलिटी नहीं है तो आप उसको किसी और तरीके से जो है ना वो आप पोलिंग स्टेशन पर पहुंचाएं। अपने घर वालों को मोटिवेट करें, जो अनसर्टेनिटी है या ख़दशात हैं या तहफ़्फ़ुज़ात हैं लोगों के, वो आप दूर करें। आप अगर अच्छा बोल सकते हैं तो वो बोलें, अपनी मैसेज जो है ना वो लोगों तक पहुँचाएँ। आप अगर अच्छा लिख सकते हैं तो ज़रूर इस मैसेज को जो है ना आम कीजिएगा। कम से कम जो है ना इस दिन आपने ज़रूर अपना जो है ना वो रोल प्ले करना है। ये दिन आपको दोबारा नहीं मिलेगा। 5 साल के बाद ये दिन आएगा, तो 5 साल फिर आप कुड़ते रहेंगे जी कि ये दिन जी एम गुजर गया। तो अगर आप टर्नओवर करने में कामयाब हो जाते हैं लंबा चौड़ा, यानी कि अगर आप 60% से 60% से 65% तक ये टर्नओवर चला जाता है, तो फिर ये धांधली के जो इम्कान आता है ना वो काफ़ी महदूद हो जाएंगे। इन्होंने तैयारी तो काफ़ी की हुई है धांधली का, और इन्होंने धांधला करेंगे। बड़ा इनकी जो है ना वो प्लानिंग है। इंटरनेट को इन्होंने स्लो करना है, या बाकी जो सोशल मीडिया की जो साइट्स हैं उसको भी इन्होंने जो है ना वो करना है, लिमिटेड करना है या रिस्ट्रिक्ट करना है। तो उसके बावजूद सिर्फ आपकी पर्सनल प्रेजेंस ही जो है ना वो इस मुश्किल से निकाल सकती है। तो आपने जो है ना वो भरपूर कोशिश करनी है कि आप जी अमन से, प्यार से अपने पोलिंग स्टेशन पर जाएं। और एक काम आपने ख़ास करना है कि आपने अपने वोट का पहरा देना है। ये नहीं कि आप अपना वोट जो है ना वो एवं कहीं रख के फेंक के आ जाएं। आपकी ये ज़िम्मेदारी है, इखलाकी ज़िम्मेदारी है कि आपने जो है ना अपने वोट का पहरा देना है। वोटर जो है ना वो इस दफ़ा काफ़ी मायूस हैं, काफ़ी ख़दशात हैं लोगों को कि धांधली हो जाएगी, हमारा वोट ज़ाया हो जाएगा, हम जी हमारे वोट से क्या फ़र्क पड़ेगा। आपके ही वोट से सब कुछ ये फ़र्क पड़ेगा। तो अगर ये टर्नओवर हम 60+ 65+ तक लेके आ जाते हैं, तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि ये जो सरकारी मशीनरी जो आजकल इस्तेमाल हो रही है इसको सबोताज करने के लिए, तो ये मशीनरियाँ जो है ना वो क्या कहते हैं जी, ये ओवरलोडेड हो जाएंगी, ये रुक जाएंगी, ये फ्लॉप हो जाएंगी, ये नहीं चल सकेगा।
تو اس لیے پھر میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سارے جو ہے نا وہ اس دن جو ہے نا وہ ضرور نکلیں باہر۔ اچھا یہ بھی سننے میں آیا کہ ووٹر کو خریدا جا رہا ہے، ہر ووٹر کو جو ہے نا وہ قیمت آفر کی جا رہی ہے، 500، 1000 قیمے والا نان، 5000، 10,000۔ تو آپ ذرا دیکھ لیں کہ آپ کے ووٹ کی کتنی ویلیو ہے۔ اگر تو آپ سمجھتے ہیں جی کہ قیمے والے نام سے ایک ووٹ یا 500، 1000 یا 10,000 روپے سے آپ کا ووٹ جو ہے نا وہ کسی بھی جگہ پہ جو ہے نا وہ لگایا جا سکتا ہے یا کیا جا سکتا ہے تو پھر تو ضرور کریں۔ لیکن اگر آپ کے ضمیر کی آواز ہے کہ آپ کا ووٹ ایک بڑا قیمتی ووٹ ہے، اور آپ ہی جس طرح علامہ اقبال نے کہا ہے کہ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، تو آپ ہی وہ ملت کے مقدر کا ستارہ ہیں جس نے ووٹ صحیح ڈال کے جو ہے نا وہ اپنی جو ہے نا وہ سمت کو ڈائریکشن جو ہے نا وہ بدلنی ہے۔ تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ اپنے گھر سے نکلے، اپنے ماں باپ کو کنونس کرے، اپنے بہن بھائیوں کو کنونس کرے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرے، اپنی گلی محلوں میں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرے، اور ایک امن سے جو ہے نا وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرے۔ اپنا شناختی کارڈ کا اوریجنل آپ نے لے کے جانا ہے، کوئی تصویر یا واٹس ایپ پہ تصویر کوئی نہیں اٹھا کے لے کے جانی، اوریجنل شناختی کارڈ آپ نے لے کے جانا ہے تاکہ آپ جو ہے نا آپ کا ووٹ جو ہے نا وہ کینسل نہ ہو۔ آپ نے اپنے ووٹ کی حفاظت اس طرح کرنی ہے کہ آپ کا ووٹ کینسل نہ ہو، آپ کا ووٹ صحیح طریقے سے کاسٹ ہو، اور جس کو کاسٹ کرنا ہے اسی کو کاسٹ ہو۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ بلے کا نشان بھی چھن چکا ہے، تو بہت سے ظاہر ہے 150 سے زیادہ جو ہے نا وہ مختلف جو ہے نا وہ انتخابی نشان دیے گئے ہیں۔ کسی کو چڑیا انتخابی نشان ملا ہے، کسی کے پاس ٹوکری ہے، کسی کے پاس پلنگ ہے، کسی کے پاس سیڑھی ہے۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں، سارے جو آزاد امیدوار ہیں پی ٹی آئی کے، تو ان کے پاس یہ چیزیں ہیں۔ اب مثال کے طور پر یہ ویری کرتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر جو ریحانہ امتیاز ڈار سیالکوٹ کا جو حلقہ ہے، ان کا جو انتخابی نشان ہے وہ پلنگ ہے، بچے کا جو چھوٹا پلنگ ہے وہ ہے۔ جبکہ اگر آپ شوکت بسرا صاحب کے علاقے میں جاتے ہیں بھاول نگر، تو ان کو جو ہے نا وہ جوتا کا ایک پیر ہے، وہ ان کو انتخابی نشان دیا گیا ہے۔ اگر آپ جاتے ہیں جی ملتان میں زین قریشی کو، ان کو میرا حال ہے جوتے کا جو ہے نا وہ ملا ہے انتخابی نشان۔ اس کے علاوہ کسی کو درانتی ملی ہے، کسی کو سیڑھی ہے، کسی کو پلنگ ہے، کسی کو چار پہیے۔ تو یہ سارے لوگوں کو جو ہے نا وہ آپ نے ہیلپ کرنی ہے کہ ان کو جو ہے نا یہ انتخابی نشان جو ہے نا یاد کرایا جائے۔ ہر حلقے کا انتخابی نشان ڈیفرنٹ ہے۔ پہلے تو یہ تھا جی بلہ تھا تو آپ نے بلے پہ مہر لگانی تھی، اور بلہ ہی ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ کام کرتا تھا، تو آپ کو کوئی ضرورت نہیں تھی کوئی سیاسی اس طرح کی کوئی جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ کام کرنے کی۔ تو اب آپ کو زیادہ کام کرنا پڑے گا۔ ایک تو آپ کو گھر سے نکلنا پڑے گا، دوسرا یہ ہے کہ آپ نے اپنے ساتھ ماں باپ، بہن بھائی یا اپنی جو رشتہ دار ہیں ان کو بھی آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ گلی محلوں میں آپ نے اس دن، چونکہ یہ ایک سرکاری چھٹی ہے، تو آپ کی یہ ڈیوٹی ہے کہ آپ نے یہ مطلب کنٹینیوسلی جب سے ٹائم شروع ہوگا اور اینڈ تک آپ نے یہی کام کرتے رہنا ہے، اور کسی معجزے کا منتظر نہ رہیے گا آپ لوگ، کیونکہ معجزہ آپ کے ووٹ سے ہی ہوگا۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں ایک ساتھ میں اور کہ اس دفعہ جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن نے ایک ہیلپ لائن بھی جو ہے نا وہ تیار کی ہے۔ ایک ہیلپ لائن ہے، ایک ای میل ہے، اور ایک واٹس ایپ کا نمبر ہے ایمرجنسی کی صورت میں۔ تو آپ ٹھیک ہے، یہ سرکاری اگر ہیں چیزیں تو اس کو استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے ای میل پہ کوئی شکایت کرنی ہے تو elections@ecp.gov.pk پہ جا کے جو ہے نا وہ آپ اپنی ای میل ڈراپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنی ہیلپ لائن پہ جانا ہے تو 051 اور 111 32 7000 اس پہ جا کے آپ کو میرا حال اسکرین پہ بھی نظر آ رہے ہوں گے، یہ ہیلپ لائن ہے۔ اور واٹس ایپ کا نمبر ہے جی 0327 50 50 610 0327 50 50 610۔ یہ واٹس ایپ کا نمبر ہے، اور میں نے آپ کو ہیلپ لائن کا بھی نمبر بھی بتا دیا ہے، اور ای میل کا نمبر بھی میں نے بتا دیا ہے۔